अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला खैर का टाइम लेकर आए अगेन फिर आज ताक रात है। बीइंग अ मुसलमान, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी खुतबे में फरमाया था कि लोगों तुम गवाह रहना कि मैंने आज जो है इस्लाम को जो है मुकम्मल कर दिया, और इस्लाम जो है एक मुकम्मल ज़ाब्ता है आता है। तुम कभी भी जो है वो नहीं भटकोगे अगर तुम जो है एक अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखो और मेरी सुन्नत पर अमल करते रहो। इन तमाम चीज़ों को जानने के बावजूद भी आप ये देखें कि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पे अगर कोई क्राइम हो जाता है या कोई जुर्म कोई बंदा कर लेता है तो आप ये देखें कि जो जुर्म करता है उसको जो है पनिशमेंट दी नहीं जाती, जबकि हमारे जो लाज हैं, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई बंदा चोरी करे, और चोरी अगर हत्ता कि अगर फ़ातिमा, मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो मैं उसको भी हाथ काट देता। और अगर कोई बंदा जो है वो कोई कत्ल करता है तो कत्ल का बदला जो है वो कत्ल ही है इस्लाम के अंदर दिए से पहले। या अगर कोई बंदा ज़िना करता है तो उसको संसार करने का हुक्म है। ये सारे लाज जो है ना ये बताए गए हैं इस्लाम के अंदर। सिर्फ मकसद ये होता है कि इतने सख्त लाज को इस्लाम ने इस बुनियाद पे ही रखा ताकि भाई अगला आगे जो किसी बंदे को जब सज़ाएं सख्त होंगी तो वो क्राइम जो है दोबारा माशरे में ना हो। लेकिन बदकिस्मती से बहुत अनफॉर्चुनेटली कहना पड़ता है कि आज के दौर में बहुत सारे वाक़यात में पाकिस्तान के अंदर मैंने देखे, और मैं बाहर भी लोगों का मैंने जस्टिस देखा है। आप यकीन करें हम लोग तो बिल्कुल ही एक ज़ीरो पोजीशंस के ऊपर बैठे हैं, और मुझे तो पाकिस्तान के अंदर ऐसा लगता है जो क्राइम करता है वो जो है वो उसको एक ख़ास किस्म की एक रिस्पेक्ट दी जाती है, और जो जिसके साथ जुल्म हुआ होता है वो बेचारे इतने धक्के खा रहा होता है। उसकी बेसिक मिसाल मैं आपको दे सकती हूँ। अभी रिसेंटली आप ये देखें टोबा टेसिंग में जो वाक़या हुआ था, आपने देखा कि बाय वीडियो आप ये देखें कि दिखाया गया कि किसने मर्डर किया, किस बुनियाद पे किया और क्यों किया गया मर्डर। हक़ाइक़ तो देखें सबके सामने ही थे, लेकिन बट आप ये देखें कि बाकायदा जो है सज़ाएँ किसको दी जा रही हैं कि जिस बंदे ने वीडियो बनाई थी उसको सज़ा दी जा रही है, उसकी वाइफ को सज़ा दी जा रही है। आप अभी देखें कि मैं और आप कहाँ खड़े हुए हैं। रिसेंटली पर्सनली भी मुझे एक बड़ा एक तजर्बा है अपना मेरे एक केस के मामले में। मैं हक़ पर होने के बावजूद 10-15 साल हो गए हैं, मैं उसके में जो है मैं ये फ़ैसला नहीं ले सकी। लेकिन आप ये देखें कि मुखालिफ पार्टी को जो है ना एक छूट दे दी जाती है, इसी बुनियाद पे जो है क्राइम माशरे के अंदर बढ़ता है। इसी तरीके से आपको याद होगा ज़ैनब कत्ल केस था। आपको पता है सारी पता है कि एक लाज है कि जब किसी बच्ची के साथ जो है ये रेप किया जाता है तो उसकी जो सज़ा है, ये कानून पास हुआ कि हैंग्ड है, मौत है। लेकिन उसके बावजूद भी आप ये देखें कि क्या हमारे माशरे में सज़ाएँ दी गई। ज़ैनब कत्ल केस के बाद आपने देखा किस कदर जो है ये वाक़यात कम होने की बजाय वाक़यात बढ़े। आपने फिर इसके साथ साथ देखें, क्योंकि अगर उसके अंदर जस्टिस मिलता तो अगेन किसी इंसान को और किसी बच्चों के साथ जो ये करने का मौका नहीं मिला। क्या आप रियलाइज़ करते हैं कि उस बंदे को सज़ा देने के बाद पाकिस्तान के अच्छे सिस्टम सही हो गया? आप इसके बाद फिर ये देखें कि अगर ये खातून रात के अंधेरे में अपने बच्चों के साथ कहीं मोटरवे पे जाती है, और आपने देखा कि मोटरवे वाक़या आपके माइंड सेक्टर में होगा कि कितना होलनाक और खौफनाक आप महसूस करें कि वो वाक़या था। अब उस वाक़ये के अंदर भी यही हुआ कि जिस औरत के साथ जो जुल्म और बर्बरियत ढाई गई, उसी औरत से जो है ना आप सबूत मांगते हैं कि जी आप बताएं कि आपके साथ क्या हुआ। कैन यू इमेजिन कि जितनी तकलीफ़ से वो औरत गुजरी है, वो अब तक स्टेबल नहीं हुई, वो पाकिस्तान ही छोड़कर चली गई, लेकिन आज तक भी उसका जो है कोई फ़ैसला बेसिकली हुआ नहीं, यानी कि उसको जस्टिस नहीं मिला। इसके बाद पहले आप देखें कि नूर मुकद्दम का केस था। आप देखें कि नूर मुकद्दम के केस के अंदर भी किस कदर ज़बरदस्त वो औरत थी, खातून थी, जीनियस ब्रिलियंट तरीन औरत थी। आप देखें कि उसका मर्डर हुआ सारी दुनिया के सामने, उसकी वीडियोस हुई और सारी दुनिया ने देखा कि किस तरीके से उसका कत्ल हुआ। एक खौफनाक होलनाक तरीके से मर्डर हुआ। आप रियलाइज़ करते हैं कि इतने साल चलने के बावजूद भी वो फैमिलीज़ भी हाई प्रोफाइल किस्म की फैमिलीज़ थी। इतने साल गुजरने के बावजूद भी आपको रियलाइज़ हुआ कि उस केस का भी कोई फ़ैसला नहीं हुआ। इसके बाद से पहले भी आप देखेंगे शाहरुख जतोई का भी केस था, उसमें भी आपको पता है कि जी मर्डर किया था, और आप ये देखिए इतने सालों के बाद मामले को लिंगर ऑन करके जो है उसको सॉर्ट आउट किया जाता है, और जो है ना वो बाइज़्ज़त बरी होकर और बाहर आ गया।
کیا ہم یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ کیا یہ جسٹس ہے ہماری سوسائٹی کے اندر کہ ہمیں جو ہے وہ جسٹس ملتا ہو؟ آپ یہ دیکھیں کہ جب اتنے بڑے بڑے کیسز کے فیصلے نہیں ہوتے ہیں عدالتوں کے اندر، تو پھر مجھے بتائیں کہ معاشرے میں سے کیا آپ سمجھتے ہیں کرائم ختم ہوگا؟ کرائم تو کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ دیکھیے، عدل کا نظام کے بغیر معاشرہ نہیں چل سکتا۔ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے سوسائٹی کے، اور عدل کے بغیر کوئی بھی نظام جو ہے وہ نہیں چل سکتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو لاز ہیں کہ باقاعدہ تمام باہر ممالک میں پڑھائے جاتے ہیں، ان کے سبجیکٹس کے اندر ہوتے ہیں کہ سوسائٹی کو کس طریقے سے آپ نے کاسٹر کرنا ہے، کس طریقے سے آپ نے ڈیولپ کرنا ہے، کس طرح سے سرکاری نیشنز کو لے کر چلنا ہے۔ کیا آپ کو پاکستان میں لگتا ہے؟ پاکستان میں تو عدلیہ کا سسٹم آپ کے دیکھیں اتنا ہے کہ 140 میں سے آئی ہوپ سو، مجھے ایسا لگتا ہے کہ 135 136 پر ہے۔ کیا بینگ اے مسلمان ہمیں اپنی پروگریس کو دیکھنا نہیں چاہیے؟ جو عدالتیں، جو تھانے ہماری سیکیورٹی کے لیے، آپ یقین کریں ہمیں انہی سے ڈر لگتا ہے۔ کیا ہم فیل کرتے ہیں، ہم اچھا فیل کرتے ہیں؟ ان اداروں کے اندر جو کرائم کرتے ہیں لوگ، وہ بہت زیادہ کمفرٹیبل ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بہت ایزی محسوس کرتے ہیں، اور جن پہ ظلم ہو رہا ہوتا ہے وہ بیچارے انسیکیور ہیں۔ دیکھیں، وہ اپنا ٹائم بھی ضائع کر رہے ہوتے ہیں، اپنے پاس جو دولت ہوتی ہے وہ بھی ضائع کر رہے ہوتے ہیں، اور اتنے سال جو گزرتے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ ان کو انصاف بھی نہیں ملتا۔ بہت ساری جگہوں پہ تو میں نے عدالتوں کو دیکھا ہے کہ بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی اس کو چھوڑ دیں گے کہ یہ بے گناہ ثابت ہوگا۔ یعنی کہ بندہ دنیا چھوڑ کے چلا جاتا ہے، اس کے باوجود آپ کہتے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں کہ بندہ دنیا سے چلا گیا، اس کے باوجود یعنی 20 سال 30 سال کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بندہ جو ہے وہ بے گناہ تھا۔ کیا یہ ہماری رسپانسبلٹی نہیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنے زبردست مذہب کے اندر جو ہے ہمارا جو دین اسلام ہے، اس میں سزا کے حدود متعین کر دی گئی ہے کہ یہ سزا ہو تو یہ پنشمنٹ ہونی چاہیے۔ ریسنٹلی آپ سعودی عرب میں دیکھیں کہ غلطی سے وہ مرڈر ہوا تھا بچے کے ساتھ، اور لیکن آپ یہ دیکھیں کہ قانون اتنا زبردست تھا کہ معافی نہیں دی قبائل نے، اور اس بچے کو ہینگ کیا گیا، یعنی کہ پھانسی دی گئی۔ یہ قانون جب بھی تو آپ یہ دیکھیں کہ معاشرے ڈیولپ ہوتے ہیں، معاشرے ترقی کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں تو ایسا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ فیک چیزیں جو ہے نا، جو ظالم مظلوم بندہ ہوتا ہے اس کے خلاف ہم اتنے فیک جو ہے نا وہ کیسز رجسٹرڈ کروا دیتے ہیں۔ ایک تو ہمیں جو ہے نا گواہ بھی جھوٹے مل جاتے ہیں، ہمارے جو پرچے کاٹنے والے ہیں وہ بھی ہمیں جو ہے نا وہ مل جاتے ہیں پیسوں کے اوپر، ہمارے پاس جو ہے نا وہ پیسے لے کے جو ہے نا لائر بھی جو ہے نا وہ مخالف میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہی ہے، ایک کیس میں نے لڑا، اور آپ یقین کریں کہ ہر دفعہ جو ہے نا وہ میرا لائر جو ہے نا وہ سیل آؤٹ ہو جایا کرتا ہے۔ لیکن ہر عورت تو مشمع افضل نہیں ہو سکتی نا۔ ہمارے یہاں تو عورتیں بڑی معصوم ہیں بیچاری، وہ تو بس جو دوسرا کہہ دیتا اس کے اوپر جو ہے نا وہ فالو کر لیتے۔ تو جب تک ہم اس سوسائٹی کے اندر سزاؤں کو ان بنیاد پر نہیں استوار کرتے جن بنیاد پہ اسلام نے ان کو رکھا ہے کہ بہت ضروری ہے سزائیں دینا، لیکن کیونکہ میں سمجھتی ہوں یہ معاشرہ ڈومینیشن معاشرہ ہے، آدمیوں کا معاشرہ ہے، اس ٹائم کے اوپر آدمیوں کو بہت زیادہ ہر کرائم کے اندر ریلیکسیشن ہے عورتوں کے مقابلے کے اندر۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس میری بات کا اب مطلب اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اگر ایک عورت بیچاری اس پر ایک جھوٹا الزام بھی لگا دیا جائے تو ہمارا معاشرہ غیرت کے نام پر اس کو قتل کر دیتا ہے، اور اپوزٹ آپ نے دیکھا بھی توبہ ٹیک سنگھ والا واقعہ کہ اس میں آدمیوں نے اپنی ہی ذاتی بیٹی کے ساتھ کیا کیا، اور اپنے اس کرائم کو چھپانے کے لیے سر عام بائی ویڈیو اس عورت کو قتل کر دیا گیا، اور ساتھ ساتھ وہی ڈومینیشن معاشرہ جو میں کہتی ہوں آدمی ہے اس کو پانی پلاتا رہا اس فخر کے ساتھ کہ اس نے بہت زیادہ زبردست کام کیا۔ تو یہاں ہمیں بہت زیادہ سوچنے کا مقام ہے کہ ہم نے غیرت کہاں پر ظاہر کرنی ہے۔ تھینک یو۔